नादरीन अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज आपको तवक्कुल के मकाम के बारे में कोई हकायात वाक़यात जो गुज़रे हैं वो सुनाएंगे। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हज़रत हातिम असम रहमतुल्लाह ताला ने एक मरतबा बीवी से कहा कि मैं 4 माह के लिए बाहर जा रहा हूँ, तुम्हारे लिए किस कदर खर्च छोड़ जाऊँ। तो बीवी उसकी मतवक्कल थी। बीवी ने कहा, जब तक मैं ज़िंदा रहूँ उतना छोड़ जाओ। हज़रत हातिम ने फरमाया, तुम्हारी ज़िंदगी मेरे हाथ में नहीं, तुम्हारी ज़िंदगी उस खुदा के हाथ में है। ये कहकर वो चले गए। तो एक बुढ़िया ने आकर फिर उनकी बीवी से पूछा कि तुम्हारे हातिम जो हैं तुम्हारे लिए किस कदर रोज़गार छोड़ गए हैं, रोज़ी छोड़ गए हैं। उसने जवाब दिया कि हातिम रोज़ी खाने वाले हैं, देने वाले नहीं। रोज़ी देने वाला यहाँ मौजूद है, वही रज़ाक है, वो सबको रोज़ी देता है। ये कहानी तज़किरातुल औलिया में दर्ज है। अब राबिया बसरी का तवक्कुल ये है कि राबिया बसरी का एक किस्सा लिखा है कि उनके घर 20 आदमी आ गए। घर में सिर्फ 2 रोटियां थीं। आपने अपनी मुलाजमा से कहा कि जाओ जल्दी से ये फ़कीर को दे आओ। उसने दिल में कहा कि ज़ाहद आबद बेवकूफ़ भी परले दर्जे के होते हैं। देखो घर में 20 मेहमान आ गए हैं, अगर एक एक टुकड़ा दे तो भी भूखे रहने से तो बेहतर है। थोड़ी देर हुई, एक मुलाजमा किसी अमीर औरत की मुलाजमा 18 रोटियां लेके आई। राबिया ने उन्हें रोटियों को गिना, वो 18 थी। उसको चाहिए थी 20, क्योंकि 2-2 रोटियां तो एक मेहमान को, 20 मेहमान तो 20 रोटी, एक एक रोटी होनी चाहिए थी। मगर उसने ये 18 रोटियां वापस कर दी। फरमाया, ये हमारा हिस्सा हरगिज़ नहीं है, वापस ले जाओ। उसने कहा, मैं बोली नहीं, मगर राबिया ने इसरार किया कि नहीं, ये हमारा हिस्सा नहीं है। नाचार वो वापस चली गई। अभी वो दरवाज़े के बाहर ही हुई थी कि मालका ने चिल्लाकर उसको कहा, करीब ही था घर, कि किधर गई हैं, इतनी देर कहाँ रही हो। ये तो 2 कदम पर उसका घर है, अभी तो राबिया बसरी का हिस्सा पड़ा हुआ है, वो भी आपने देना है। चुनाचे फिर 20 रोटियां वो लेकर आई। जब वो लाई तो उसने बड़ी खुशी से ले ली कि वाकई ये हमारा हिस्सा है। उस वक़्त वो नौकरानी और मेहमानों ने अर्ज़ किया कि हम इस नुक्ता को नहीं समझे। फरमाया, जिस वक़्त तुम आए तो मेरे पास 2 रोटियां थीं। मेरे दिल में आया कि आओ अब अपने मौला करीम से सौदा करते हैं। उस वक़्त मेरे मुतालिया में ये आयत आई, मन जा बिल हसनाते फलाहू अशरो अमसालिहा। जिसने नेकी की उसको उस नेकी का 10 गुना बदला मिलेगा। इस लिहाज से 18 की बजाय 20 रोटियां आनी चाहिए थी, क्योंकि मैंने 2 रोटियां अल्लाह के नाम पर दी थी। ये 18 लाई तो मैं समझी कि ये मैंने अपने मौला से सौदा किया है, तो वो भूलने वाला नहीं है।
آخر یہی سچ نکلا۔ یہ بات واقعی ایک کہانی قصہ نہیں، یہ کئی دفعہ آزمائش کی گئی ہے۔ خدا کا امتحان نہیں کرنا چاہیے۔ اور ایک اور واقعہ سن لو، ابھی ٹائم ہے تھوڑا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا بے مثال و بے نظیر توکل۔ حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے قریب مسلمہ کذاب اپنے قبیلہ کے سرکردہ لوگوں کو لے کر آپ کے پاس آیا۔ مسلمہ کذاب نے بھی نبی کا دعویٰ کیا تھا۔ اس کی پشت پر اس کی قوم کا 1,00,000 سپاہی کھڑا تھا۔ سرداران قوم نے کہا، رسول اللہ، ہم آپ کو مان چکے ہیں اور آپ کی بیعت بھی کر چکے ہیں، مگر اب ہماری قوم کا ایک فرد کہتا ہے کہ تم مجھے مانو۔ ہم اسے آپ کے پاس لے آئے ہیں تاکہ تم آپس میں سمجھوتا ہو جائے تمہارا۔ حضور نے مسلمہ سے فرمایا کہ تم کیا چاہتے ہو؟ اس نے کہا، ہم صرف اتنا چاہتے ہیں کہ آپ اپنی وفات کے بعد، جب کہ آپ کو اس معاملہ میں کوئی دلچسپی نہیں رہے گی کیونکہ آپ کی نرینہ اولاد نہ تھی، مجھے اپنا خلیفہ مقرر کر دیں۔ اس نے کہا، اپنی طرف سے سمجھوتا کے لیے نہایت ہی نرم شرط آپ کے سامنے پیش کی ہے، مگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے جواب میں ایک تنکا اٹھایا اور فرمایا کہ خلافت تو الگ رہی، یہ تنکا بھی تمہیں نہیں دیا جائے گا، اور میرے معاملہ میں وہی ہوگا جو خدا خود چاہے گا، یعنی وہی شخص خلافت کے مقام پر کھڑا ہوگا جس کو خدا تعالیٰ خود کھڑا کرنا چاہے گا۔ تم ان معاملات میں دخل دینے والے کون ہو؟ مسلمہ غصہ اور ناراضگی کی حالت میں واپس چلا گیا اور اپنی قوم سمیت اسلام سے مرتد ہو گیا۔ ہجرت کے وقت ہمارے آقا و مولا حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے توکل کی عجب شان ظاہر ہوئی۔ حضرت انس سے مروی ہے کہ حضرت ابوبکر نے بیان کیا کہ جب ہم غار ثور میں پناہ گزین تھے تو میں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا، اگر مشرکین میں سے کوئی اپنے پاؤں کی جگہ پر جھک کر نظر ڈالے تو وہ ہمیں دیکھ سکتا ہے، یعنی تھوڑا نیچے ہو کر دیکھیں تو وہ ہمیں وہ دیکھ لے گا۔ آپ نے فرمایا، ابوبکر، تمہارا ان 2 اشخاص کے بارے میں کیا گمان ہے جن کے ساتھ تیسرا خدا ہے؟ بڑی بات ہے۔ حضرت رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت بھی نہیں گھبرائے اور یہ اللہ تعالیٰ پر توکل کیا کہ خدا تعالیٰ ہمارے ساتھ ہے۔ جب تیسرا خدا ہمارے ساتھ ہے تو پھر یہ لوگ کچھ نہیں کر سکتے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔